लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सलातु व सलामु अला रसूलिहिल करीम व मन तबिअहुम बि इहसान इला यौमिद्दीन, अम्मा बाद। आप तमाम भाइयों और बहनों का इस्तकबाल है हमारी आज की लाइव स्ट्रीम में। इंशाअल्लाह आज भी हमारे साथ शेख मोहतरम डॉक्टर मोहम्मद नसीम मदनी हफिज़हुल्लाह होंगे। शेख मोहतरम आपके सवालात के जवाब देंगे। आइए बिला ताख़ीर स्ट्रीम का आगाज करते हैं। शेख मोहतरम को ऐड करते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं शेख? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, इजाजत हो तो सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं इंशाअल्लाह। जी शुरू करते हैं, बिस्मिल्लाह। तो जैसे कि आप जानते हैं हमारा फॉर्मेट ये है, हमारा तरीका ये है कि हमने हमारी स्ट्रीम यार्ड की लिंक कमेंट में पेश कर दी, तो उसको पिन भी कर दिया। उस लिंक से आप डायरेक्ट हमारे साथ ज्वाइन हो सकते हैं इंशाल्लाह और शेख मोहतरम से सवाल कर सकते हैं। तो जो भाई बहन ज्वाइन हैं आइए शुरू करते हैं और गेस्ट को लेना हम लोग, और सबसे पहला सवाल हम लोग लेते हैं। तो आज के हमारे जो पहले गेस्ट होंगे सवाल के लिए वो है आरिफीन अब्बास। मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी शेख, हमारा सवाल ये था कि मुझे मतलब मेरे वालिद एक डॉक्टर थे, तो शेख उनकी एक एसोसिएशन थी। उस एसोसिएशन में 12 से 13 डॉक्टर लोग हुआ करते थे। उसके प्रेसिडेंट थे, मतलब सबके हेड थे। तो शेख ऐसा हुआ करता था कि इन्होंने कोर्ट से कुछ डॉक्यूमेंट्स निकाले थे 12 से 13 लोगों ने मिलकर, और वो ऐसा होता था शेख कि अगर हमको किसी दूसरे को डॉक्यूमेंट्स देना है तो उसको हमें बेचना पड़ता था। तो शेख हमारे वालिद मोहतरम ऐसा किया करते थे कि जैसे डॉक्यूमेंट्स 10,000 रुपये के बिकते थे तो सिर्फ 5,000 रुपये का बताते थे और 5,000 रुपये खुद रख लिया करते थे। शेख उनका इंतकाल हो चुका है, अब विरासत का क्या हुक्म होगा? जी शेख, आपको आवाज आई शेख? आएगी जी बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। जो मैं समझ सका भाई के सवाल से वो ये कि कोई तंजीम थी, कोई डॉक्टरों की तंजीम थी जिसमें इनके वालिद साहब किसी ओहदे पर थे, और उस तंजीम में कोई डॉक्यूमेंट होता था जो लोगों से बेचते थे वो लोग। तो क्या करते थे कि अगर 10,000 का बिका तो उन्होंने 5,000 बताया, 5,000 तंजीम में जमा किया, 5,000 खुद रख लिया। तो अब उनका इंतकाल हो चुका है, तो भाई का सवाल गालिबन ये है कि वो जो लेते थे उसका क्या करेंगे? क्या मैं सही समझाऊं? विरासत जो आई है उनकी उसका क्या होगा? जी शेख, विरासत का क्या हुक्म होगा? हाँ जी, देखिए आप लोगों को जब ये मालूम है कि आपके वालिद साहब उस तंजीम का जो 5,000 रुपया होता था बेचने का, उसको वो गबन कर लेते थे, इसे गबन ही कहा जाएगा। तो जब आपको मालूम है कि ये उनका हक नहीं है बल्कि उस जमईयत का, उस तंजीम का, उस एसोसिएशन का है, तो उनके वरसा के ऊपर लाजिम है कि जब उस माल का मुस्तहिक आपको पता है, कंफर्म है कि ये फला का माल है, तो वो माल वापस कर देंगे। जैसे जो हराम माल होता है मैयत के पास, उसकी दो शक्लें होती हैं। एक शक्ल तो ये होती है कि वो हराम माल उसने कहाँ से लिया है कुछ पता ही नहीं है, और एक ये है कि पता है कि फला से गसब किया है। तो जब हमें साहिबे जो माल का असल हकदार है ये हमें पता है और उससे गसब किया गया है उसकी मर्जी के बगैर उस पर जुल्म करके, तो वरसा की जिम्मेदारी है कि वो माल वापस कर दें। उस माल को वापस करने के बाद बाकी जो माल बचेगा उसको आपस में वो तकसीम करेंगे। तो आप एक अंदाज़ा लगाइए, हो सकता है आप लोगों को पता हो, तो आप एक अंदाज़ा लगाइए या कंफर्म पता हो तो उतना माल आप उस तंजीम को वापस कर दें। जी जज़ाकल्लाह शेख। बारकल्लाहु फीकुम, बहुत शुक्रिया भाई। इसके बाद मैं अगले गेस्ट को ऐड कर रहा हूँ, हमारे सिस्टर शहनाज। मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल। जी सिस्टर शहनाज, अगर आपको आवाज आ रही है तो अनम्यूट करें और आप अपना सवाल पूछें। आप म्यूट है सिस्टर।
ٹھیک ہے، اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں، عبداللہ. جی عبداللہ، میں نے آپ کو ایڈ کیا ہے، آپ کو آواز آ رہی ہے تو اپنا سوال کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی شیخ، میرا سوال یہ ہے کہ کوئی آدمی اگر اپنی زندگی میں اپنی بیوی کے نام سے اگر پراپرٹی بناتا ہے اور اس کا انتقال ہو جاتا ہے تو اس پراپرٹی کا یعنی تقسیم بیوی کے مرنے کے بعد ہوگا یا اس شخص کے مرنے کے بعد ہوگا؟ اگر کوئی آدمی اپنی بیوی کے نام پراپرٹی بناتا ہے تو ہمیں یہ جاننا ہوگا کہ اس نے اپنی بیوی کے نام جو پراپرٹی کیا ہوا تھا اس کا مقصد کیا تھا. کیا اپنی بیوی کو وہ پراپرٹی ہبہ کر دینا اس کا مقصد تھا، اس کو اپنی بیوی کو اس کا مالک بنا دینا اس کا مقصد تھا، یا اس نے کسی اور سبب سے، جیسے کہ پراپرٹی کو محفوظ کرنے کے لیے کئی لوگ امانت کے طور پر دوسرے کے نام لکھ دیتے ہیں اور ان کا مقصد دینا نہیں ہوتا ہے بلکہ ان کا مقصد ہوتا ہے کہ آپ کے پاس یہ رہے گا، محفوظ رہے گا، میں بعد میں اسے لے لوں گا. تو یہ جاننا بہت ضروری ہے، تبھی آگے کا جواب سمجھ میں آئے گا. تو اگر اس نے اپنی بیوی کو اس حیثیت سے دیا ہے کہ اب میں نے اپنی بیوی کو اس کا مالک بنا دیا، اس کو گفٹ کر دیا، ہدیہ کر دیا، ہبہ کر دیا، تو ایسی صورت میں وہ پراپرٹی اس کی بیوی کی ہو گئی، اس میں کوئی اور اس کا شریک نہیں ہوگا. اب جس طرح سے کسی انسان کی پراپرٹی ہوتی ہے اس کے مرنے کے بعد تقسیم ہوتی ہے ورثہ میں، تو جب وہ پراپرٹی اس کی بیوی کی ہو گئی تو جب بیوی کی وفات ہوگی تو اس کے بعد جو بیوی کے ورثہ ہوں گے ان میں تقسیم ہوگی وہ پراپرٹی. لیکن اگر اس نے بیوی کے نام نہیں کیا ہے، مطلب اس کو ہبہ نہیں کیا ہے، صرف اس کو محفوظ رکھنے کے لیے کسی اور مقصد سے بیوی کے نام کیا ہوا تھا، اس کا مقصد یہ تھا کہ بطور امانت بیوی کے پاس یہ چیز رکھی ہوئی ہے، تو ایسی صورت میں وہ بیوی اس کی مالک نہیں ہوگی. اس آدمی کی وفات ہوتے ہی فوراً وہ پراپرٹی اس آدمی کے جتنے بھی ورثہ ہیں، جس میں کہ اس کی بیوی بھی شامل ہے، وہ سارے ورثہ میں ان کے اپنے اپنے حصے کے اعتبار سے تقسیم ہوگی وہ پراپرٹی. شیخ، جیسے ہدیہ کا جی مسئلہ عبداللہ. ہے تو بیوی کو بھی ہدیہ کر سکتے ہیں اپنی زندگی میں؟ بالکل کر سکتے ہیں، کرنا چاہیے، بہت ضروری وہ ہے. تو وارثین میں سے ہے نا. تو آپ سے کس نے کہا کہ وارثین کو ہدیہ نہیں کر سکتے؟ بالکل کر تو سکتے ہیں وارثین وارثین کو میں سے ہدیہ. اگر وہ ہدیہ وصیت کریں کا گے تو مسئلہ برابر ہے، کرنا ہوگا نا شیخ. یہ جو وصیت کا مسئلہ. بھائی میرے بھائی جو برابر کا مسئلہ ہے وہ بچوں کے درمیان ہے، بیوی بچی تھوڑی ہے اس کی، وہ اولاد کے درمیان برابر کرنا ہے. بیوی اس سے مستثنا ہے، بیوی کا حکم اس میں شامل نہیں ہے. اچھا اچھا. تو شیخ ایک سوال ٹھیک اور ہے تھا، عبداللہ. جی جی مسجد میں جیسے نماز پڑھتے ہیں تو جی اندر اے سی ہے اور اے سی کی وجہ سے کسی کو تکلیف ہوتی ہے، تو کیا وہ باہر کے حصے میں نکل کر کے الگ سے 2-4 آدمی صف بنا کے نماز پڑھ سکتے ہیں؟ یعنی 5-6-7 صف چھوڑ کر کے باہر بالکل جہاں پہ اے سی نہیں ہے. ہاں، اگر حقیقت میں جن لوگوں کے پاس عذر ہے، بہت سارے لوگوں کو حساسیہ ہوتا ہے، الرجی ہوتی ہے اے سی سے اور وہ تکلیف میں آ جاتے ہیں اے سی میں، تو اگر حقیقت میں کسی کو پریشانی ہے تو وہ لوگ ہٹ کر کے سب بنا سکتے ہیں، جتنے لوگ اس طرح کے ہیں. لیکن فقط اس لیے نہیں کہ اے سی مجھے پسند نہیں ہے یا مجھے تھوڑا ٹھنڈ لگ رہی ہے، یہ عذر نہیں ہے. عذر یہ ہے کہ آدمی بیمار ہے، یا بہت سارے لوگ اے سی میں اگر 2-4 منٹ رک جائیں تو انہیں چھینک آنے لگتی ہے، زکام ہو جاتا ہے، بلکہ وہ نماز بھی قاعدے سے نہیں پڑھ پائیں گے. ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں کہ اے سی میں انہیں کر دیا جائے تو 2-4 منٹ بھی وہ ٹھیک سے نہیں رہ سکتے. تو اگر ایسی کوئی تکلیف ہے تو جو ہے صف کے درمیان جگہ چھوڑی جا سکتی ہے، وہ پیچھے ہٹ کے جو ہے نماز پڑھ سکتے ہیں. اس کی دلیل یہ ہے کہ دیکھیے صفوں کو ایک دوسرے سے ملا کر کے بنانا یہ مستحب ہے. صفوں کے درمیان گیپ رکھنا یہ مکروہ ہے، یعنی ایک صف بنائے اور درمیان میں پھر بہت زیادہ گیپ کر کے صف بنانا یہ مکروہ ہے. اور ایک قاعدہ ہے کہ الکراہۃ تزول عند الحاجہ، حاجت کے وقت کراہت یہ زائل ہو جاتی ہے. تو اگر کوئی بیمار شخص ہے، کسی کو پریشانی ہے اے سی میں، حقیقت میں پریشانی، یہ پریشانی نہیں کہ مجھے ٹھنڈ لگ رہی ہے، حقیقت میں جو ہے ہیلتھ کے اعتبار سے اس کو حساسیہ ہے اور کوئی مسئلہ ہے، اسے پریشانی ہے، تو وہ دور ہٹ کر کے وہ لوگ سب بنا سکتے ہیں
اور یہ کراہت ان کے حق میں جو ہے ختم ہو جائے گی, زائل ہو جائے گی, کیونکہ انہیں حاجت ہے. ٹھیک ہے شیخ, جزاک اللہ خیر, بارک اللہ فیک. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں. ہمارے اگلے گیسٹ ہے محمد افضل, میں نے آپ کو ایڈ کیا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی شیخ, میرا سوال ہے کہ سونے کی سنت کیا ہے, اور کیا کیا پڑھنا چاہیے, کیا کیا پڑھنا سنت ہے, اور کس طرح مطلب سونا چاہیے, اس کا طریقہ بتا دیجیے. جی شیخ, سونے کی سنت کیا کیا ہے, کیا کیا پڑھنا ہے؟ سونے کی بہت ساری سنتیں ہیں. اس میں سے ایک سنت تو یہ ہے کہ عشاء کے بعد فوراً سو جائے انسان. اگر کوئی کام نہیں ہے, پڑھائی لکھائی یا اور ایسا کوئی کام جو فائدے والا کام ہے, تو اسے دیر تک جاگنا نہیں چاہیے. ایک سنت تو یہ ہے. دوسری یہ کہ سونے سے پہلے وضو کرنا, یہ بھی سنت ہے. سونے سے پہلے اگر آپ نے وتر نہیں پڑھا ہے, اگر وتر آپ نے نہیں پڑھا ہوا ہے, تو سونے سے پہلے وتر پڑھ لینا, یہ بھی سنت ہے. اسی طرح سے سونے کی سنتوں میں سے یہ ہے کہ دائیں کروٹ سویا جائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دائیں کروٹ سوتے تھے. اور بستر پر جانے کے بستر کو جھاڑ لینا, یہ بھی سنت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بھی ثابت ہے کہ سونے سے پہلے آپ بستر کو جھاڑتے تھے, صاف کرتے تھے. ہو سکتا ہے اس پر کوئی کیڑا مکوڑا ہو یا اس طرح کی چیز. سونے کی سنتوں میں سے جو ہے یہ بھی سنت ہے کہ سونے کے وقت کی کچھ دعائیں ہیں, وہ دعائیں پڑھی جائیں. جیسے کہ انہی دعاؤں میں سے ایک دعا ہے آیت الکرسی. آیت الکرسی سونے سے پہلے پڑھی جائے. سونے سے پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کئی ایک دعائیں ہیں, وہ تمام دعائیں یہاں ذکر نہیں کی جا سکتی. ایک دعا ہے کہ اللہم قنی عذابک یوم تبعث عبادک, یہ دعا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے تھے. اسی طرح سے سورہ بقرہ کی آخر کی جو 2 آیتیں ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انہیں پڑھتے تھے. سونے سے پہلے کی ایک ہے قل هو اللہ احد, سورہ اخلاص پڑھا جائے اور دونوں ہاتھوں پر دم کر کے اسے پورے جسم پر جہاں تک ہاتھ جائے اسے پھیرا جائے. اسی طرح سے سورہ فلق اور سورہ ناس بھی کیا جائے 3 بار. ایک دعا یہ ہے. اسی طرح سے سونے سے پہلے کی دعا ہے بسمک اللہم اموت واحیا, یہ دعا بھی ہے. اور بھی دعائیں ہیں سونے سے پہلے کی, تو وہ دعائیں پڑھی جائیں. یا تو ساری دعائیں بھی انسان پڑھ سکتا ہے, یا ان میں سے بعض دعائیں بھی پڑھ لے, تب بھی انشاءاللہ کافی ہے. ایک دعا ہے بسمک ربی وضعت جنبی وبک ارفعہ ان امسکت نفسی فرحمہا وان ارسلتہا فاحفظھا بما تحفظ به عبادک الصالحین. اور بھی دعائیں ہیں, تو وہ دعائیں انسان ساری دعائیں یاد کر کے رکھے, کبھی کوئی دعا پڑھے کبھی کوئی دعا پڑھے, بہرحال سونے سے پہلے یہ دعا پڑھ لے. اسی طرح سے ایک چیز اور ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رات میں سورہ ملک پڑھا کرتے تھے, اور اس کا تعلق سونے سے نہیں ہے. کئی سارے لوگ سمجھتے ہیں کہ جب سونا ہو تب پڑھیں. اس میں رات کا ذکر آیا ہے کہ ہر رات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سورہ ملک پڑھتے تھے. تو سورہ ملک پڑھنا بھی سنت ہے رات میں. آپ جو ہے بستر پر جانے سے پہلے بھی پڑھ سکتے ہیں, بستر پر جانے کے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں. بہرحال اس کی تفصیل کرنا بستر پر جانے کے بعد یہ صحیح نہیں ہے, رات میں کسی وقت بھی پڑھ سکتے ہیں. اسی طرح سے غالباً سورہ سجدہ کا ذکر آیا ہے, سورہ سجدہ بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رات میں پڑھتے تھے. تو یہ کئی ساری سنتیں ہیں جن پر ہمیں عمل کرنا چاہیے سونے سے پہلے. جی افضل, محمد افضل. جی دیکھو, سورج جو سجدہ ہے تو وہ کون سی مطلب کتنا نمبر ہے, سورہ نمبر ہے سے؟ شیخ بتائیے بھائی. سورہ نمبر تو دیکھنا پڑے گا, سورہ نمبر پوچھ رہے ہیں بھائی. آپ اتنا تو خود کر سکتے ہیں, اتنا تو خود کر لیں, قرآن میں جا کے ڈھونڈ لیں. ایک 2 سجدہ ہے جیسے کو 2 سجدہ ایک حامی میں, مطلب 2 سجدہ لگتا ہے, مطلب 2 مطلب سورہ سجدہ 2 ہے نا, اس طرح مطلب کہ ایسے دیکھا ہوں تو کنفیوز ہو جو کون سا والا ہے. ایک حامیم سجدہ ہے, ایک سورہ سجدہ ہے. جی ایک سیکنڈ, قرآن میں ایک فہرست ہوتی ہے, دیکھیے آخر میں دیکھیے سورہ نمبر 32, سورہ نمبر 32 لیں, سورہ نمبر 32 ہے, سورہ نمبر 32. ٹھیک ہے افضل جی.
जिससे जिससे को ये जो करवट आप बोले कि करवट दाएं करवट सोना है, तो अगर फिर मुझे मतलब बाद में और किधर होना है तो क्या हो सकता है, या उधर ही पूरा रात उधर ही दाएं करवट ही सोना चाहिए? सोने भाई के बाद आप दाएं करवट सो जाएंगे। अब आप जब सो गए तो आपको क्या पता आप किधर जा रहे हैं। अब इसका मतलब ये नहीं कि दोनों तरफ टेका लगाना है कि कहीं जो है करवट बदल ना जाए। जब आपको सोना है तो दाएं करवट सोना जी। मतलब जब तक जागे रहता हूँ, इसलिए बोल रहा हूँ कि जागे रहता हूँ, भाई देखिए फौरन तो नींद नहीं तशद्दुद आती है। मतलब इस्लाम में इस तरह से तशद्दुद नहीं है, ये सुन्नत है। आदमी दाएं करवट होके सोया, सोने के बाद वो फिर उसको क्या खबर हो किधर जा रहा है। जी से और एक सवाल है से, बोलिए जल्दी से बोलिए। जिससे और एक सवाल है कि जैसे हमारे घर में जैसे जो है भाभिया वगैरह जो भी है, तो जैसे इस्लाम को फॉलो नहीं करते अच्छी तरह से, जैसे 5 वक्त नमाज नहीं पढ़ती है, या कि इसी तरह मतलब अपने बच्चे के जैसे कमर उमर में काले धागा इस तरह मतलब जो गैरों के जैसे गैर मुस्लिम लोग करते हैं, तो इसी तरह वो कुछ गलती करते बेपर्दे घूमते हैं, तो इस तरह अगर समझाता हूँ फिर भी नहीं मानती है, तो क्या करना चाहिए हमें? अगर उनसे अगर हम कहे कि भाई तुमसे कोई बात उत नहीं करेंगे, इस तरह तुम कहती हो, हमसे कोई मतलब नहीं, अगर इस्लाम को फॉलो नहीं करेंगे तो हम तुमसे बात या कुछ ताल्लुक नहीं रखेंगे, तो क्या इस तरह करना सही होगा या क्या करना चाहिए इसे? भाई भाभी का आपने शायद भाभी के बारे में पूछा है, तो भाभी से तो वैसे जी भी सर। आपको बात करने की क्या जरूरत है। अगर वो नमाज पढ़े, इस्लाम की पाबंदी करें, तब भी आपको बात नहीं करनी है उनसे। बहुत कोई जरूरत हो तो जरूरत के वक्त ही बात कर सकते हैं, वो भी पर्दे के पीछे से, तो वो तो वैसे भी नहीं करना है। बाकी अगर कोई मुसलमान है और दीन के किसी हुक्म पर अमल नहीं कर रहा है, तो इसका मतलब ये नहीं कि हम उसे छोड़ देंगे, हजर नहीं करेंगे, उससे मिलेंगे, उससे मिलना जुलना ये ज़रूरी है, हजर करना ये जायज़ नहीं है। हाँ, अगर आपके हजर करने से, छोड़ देने से आपको लगता है कि फ़ायदा होगा तो कर सकते हैं। अगर आपके ऐसा करने से फ़ायदा होने वाला है तो करेंगे। और मैं नहीं समझता हूँ कि छोड़ देने से फ़ायदा है, बल्कि इस ज़माने में तो बहुत सारे लोग चाहेंगे कि ये मेरे करीब ना आए, जो हमको दीन की बातें बताता है हमारे पास ना आए। तो ऐसे लोगों के और पास जाना चाहिए ताकि जो है आप उनको नसीहत कर सकें, और हो सकता है किसी दिन उन्हें हिदायत मिल जाए। ठीक है, बहुत शुक्रिया मोहम्मद अफजल भाई। जी सर, जज़ाकल्लाह खैर। जज़ाकल्लाह सर। मुझे आपको बहुत शुक्रिया। आइए इसके बाद हम लोग जो है अगले गेस्ट को ऐड करते हैं। अगले गेस्ट है सिस्टर रेहाना, मैंने आपको ऐड किया है, आप अपना सवाल। जी अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी शेख मेरा सवाल ये है कि जैसे किसी ने कोई सामान मंगाया 30 से 40,000 रुपए का, और हम उनको मतलब बता रहे हैं कि ये 43,000 का है, या मतलब 2-3 हजार एक्स्ट्रा बता के ले रहे हैं, और वो सामान दूर से ला रहे, तो ये कैसा है, जरा वजाहत कर दीजिए। देखिए इसकी दो सूरतें हैं। एक सूरत तो ये है कि आपसे वो सामान खरीदना चाहता है कि मैं आपसे फला सामान खरीदना चाहता हूं, आप अगर ले आएंगे तो मैं आपसे खरीद लूंगा। अब आप वो सामान खरीद के लाए, आपको 10,000 में मिला कि 5 में मिला कि 40 में मिला, इससे मतलब नहीं है। उसने आपसे सामान खरीदने के लिए कहा है। अब जब आप वो सामान ले आए तो अब आपके और उसके दरमियान खरीदो फरोख्त हो रही है। अब आप उसको 10 में लाए हैं, 15 में दे रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है भाई, मैं कितने में लाया हूं आपसे मतलब नहीं है। आप मुझसे खरीदना चाहते हैं, मैं इतने में बेचूंगा, तो इसमें कोई मुज़ायका नहीं है। तो एक तो ये हुआ कि वो आपसे खरीदना चाहता है। दूसरा ये कि वो आपको अपना वकील बना रहा है। जैसे आपसे उसने कहा कि आप मेरे लिए फला सामान ले आइए, गोया कि वो आपको अपना वकील बना रहा है। अब आप सामान 10,000 में लाए हैं, आप उससे 12,000 ले रहे हैं, तो ये 2,000 आप ज्यादा ले रहे हैं, ये जो है उसके साथ धोखा है, तो ये जायज नहीं होगा। तो ये पहले आप कंफर्म करें कि उसने किस हैसियत से आपको वो सामान लाने के लिए कहा है। अगर वो आपसे सामान खरीदना चाहता है तो फिर आप कितने में भी बेच सकते हैं, लेकिन अगर उसने अपने लिए सामान खरीदने के लिए कहा है, एक तरह गोया कि आपको जिम्मेदारी दिया है, आपको जो है अपना वकील और नायब बनाया है, तो फिर आपके लिए ज्यादा लेना जायज नहीं होगा, बल्कि जितने में आप लाए हैं उतना ईमानदारी के साथ उसको बताइए और उतना ही लीजिए।
जी सिस्टर। जी शेख मेरा एक सवाल और भी है। हाँ, इसी जी तरह ठीक से है। एक मसला और भी सुन लीजिए इसमें। जैसे ये मसला भी कई दफा पेश आता है। जैसे कोई दुकानदार है या कोई भी इंसान, दुकानदार या गैर दुकानदार, हम उसके पास सामान खरीदने गए, हमने उससे पूछा कि ये सामान कितने का है। अब वो हमें बता रहा है कि ये सामान मैंने 10,000 की मेरी खरीदारी है, मैंने 10,000 में खरीदा है और मैं आपको 11,000 में दूंगा, ठीक है। अब जबकि हकीकत में उसने 10,000 में नहीं खरीदा है, हकीकत में उसने 8,000 में खरीदा है, हमसे झूठ बोल रहा है, तो ये जायज नहीं है, इसको बे मुराबहा कहते हैं। अगर उसको बताना ही है तो वो सही कीमत बताए कि उसने कितने में खरीदा है, वरना अगर ना बताना चाहे तो उसके ऊपर जरूरी थोड़ी है कि बताए। भाई मैं नहीं बताऊंगा, मैं कितने में लाया हूं, फ्री में लाया हूं या जो है 8 में लाया हूं, 10 में लाया हूं, आपको इससे क्या लेना देना है। मैं इसे 11 में बेचूंगा, आपकी मर्जी हो तो आप खरीदिए। लेकिन ये काम बहुत ज्यादा मार्केट में दुकानदारों के यहाँ पाया जाता है। वो बोलेंगे कि ये सामान मैं इतने में लाया हूं। अब जब वो ऐसा बोलेंगे तो खरीदार को लगेगा कि भाई जब ये 10 में लाया है तो 1,000 तो इसका नफा बनता ही है, तो चलो ले लेते हैं, जबकि वो लाया है 7 में 8 में। तो इस तरह से वो धोखा देते हैं। तो या तो आपको बताना है तो सही दाम बताइए कि मैं इतने में लाया हूं, वरना आप बताइए ही मत, मैं कितने में लाया हूं आपसे इससे मतलब नहीं है, मैं इतने में बेचूंगा। तो ये चीज भी बहुत अहम है और तुज्जार के यहाँ मार्केट में बहुत ज्यादा ये चलता है। बाद में आप पता कीजिए तो पता चलता है कि अगर कंपनी से वो माल आप लेने जाओ तो अगर आप फुटकर में लो तब भी वो जो है उससे कम में मिल जाएगा, जबकि वो तो होलसेल में लाते हैं। तो वो आप कस्टमर से झूठ बोलते हैं कि मैं इतने में लाया हूं, तो ये जायज नहीं है, ये गिश है, धोखा है, खयानत है। जी जी अब पूछिए आगे। जी शेख मेरा एक सवाल और है। दूसरा सवाल ये है कि जैसे किसी ने गिफ्ट दे दिया किसी को, फिर सामने वाला बोलता है ये मैं तुमको गिफ्ट नहीं दिया था, ऐसे ही दिया था, लेकिन सामने वाला बोल रहा है तुमने गिफ्ट बोल के दिया था, और फिर वो उससे ले ले, तो फिर उसका क्या है, इसका मतलब उसको गुनाह है कि क्या है? कैसे शेख, क्या कहा बहन ने? यानी किसी ने किसी को कोई चीज दी शेख, अब जो देने वाला है वो ये कह रहा है कि मैंने आपको तोहफा नहीं दिया था, लेकिन लेने वाला कह रहा है कि आपने बोला था ये तोहफा है, लेकिन देने वाले ने वो चीज वापस ले ली है कह करके कि मैंने आपको तोहफा नहीं दिया। तो इसका क्या देने वाले से हम पूछेंगे कि अगर आपने तोहफा नहीं दिया था तो फिर क्यों दिया था, क्या बोल रहा है वो? जी सर क्या बोल रहे हैं वो? जी सामने से पहले से गिफ्ट ही बोले थे, फिर बाद में बोलते नहीं मैंने गिफ्ट नहीं, मैंने इसे पहनने के लिए दिया, सामने वाला बोल रहा, लेकिन मैंने बोली नहीं गिफ्ट बोला था तुमने, तो फिर इसमें अभी क्या करेगा सामने वाला कि गिफ्ट तो दिए थे, अभी फिर ऐसा क्यों? देखिए इसमें असल में एक है मुद्दई और दूसरा है मुद्दा अलैह। अब हमें यहाँ पर ये पहचानना है कि मुद्दई कौन है और मुद्दा अलैह कौन है। मुद्दई मतलब जो दावा कर रहा है, मुद्दा अलैह मतलब जिस पर दावा किया गया है। अब मुद्दई और मुद्दा अलैह के दरमियान फर्क करना ये बहुत बारीक मसला है। अगर कज़ा के बाब में जाएंगे तो मेरे ख्याल से इससे पेचीदा मसला और कोई नहीं माना जाता है कज़ा के बाब में, मुद्दई और मुद्दा अलैह के दरमियान फर्क करना। काजी लोग इसी मसले में परेशानी होती है, क्योंकि जब ये तय हो जाएगा कि कौन मुद्दई है कौन मुद्दा अलैह है तो आगे फैसला करना आसान होगा। इसके कई सारे उसूल हैं मुद्दई और मुद्दा अलैह के दरमियान फर्क करने के। इसका एक जो है उसूल ये है कि जिस आदमी के गिव अप कर लेने से, तनाजुल कर लेने से मसला खत्म हो जाए, जिस आदमी के खामोश हो जाने से मसला खत्म हो जाए, उसको मुद्दई कहा जाता है और सामने वाले को मुद्दा अलैह कहा जाएगा। अब यहाँ पे जो बात ज्यादा वाज़ेह हो रही है कि जो आदमी गिफ्ट होने का दावा कर रहा है ये मुद्दई है, क्योंकि अगर वो गिफ्ट देने का दावा ना करे, जो आदमी ये कह रहा है कि मैंने गिफ्ट नहीं दिया था, जो देने वाला है कह रहा है कि मैंने गिफ्ट नहीं दिया था, अगर वो आदमी खामोश हो जाए तो कज़िया खत्म हो जाएगा। तो जिसके खामोश होने से कज़िया खत्म हो जा रहा है उसे मुद्दई कहा जाएगा। अब गोया कि जब ये मुद्दई हो गया तो दलील इसको देना होगा।
اب اسے دلیل دینا ہوگا کہ ہاں میں نے اسے گفٹ نہیں کچھ اور کر کے دیا تھا، تو اس سے دلیل مانگا جائے گا. اگر اس کے پاس دلیل ہے تو دلیل دے گا، ورنہ وہ جو سامنے والے کو جس کو دیا ہے وہی مانا جائے گا. یہ تو اس کا مطلب شرعی حکم ہوا. اس میں اگر جھگڑے کو ختم کرنا ہے تو جو سامنے والا جس نے پایا ہے اس کو چاہیے کہ وہ واپس کر دے، مسئلہ ختم ہو جائے گا. اگر وہ آدمی گفٹ دے کر کے واپس لے رہا ہے تو وہ گنہگار ہوگا، اسے بتا دے کہ بھائی گفٹ دے کر کے واپس لینا یہ جائز نہیں ہے، اگر آپ ایسا کریں گے تو آپ گنہگار ہوں گے. تو وہ چاہے تو اس کو واپس کر دے اور یہ اس کو حکم بتا دے اس کا. لیکن شیخ ایسا نہیں کر سکتے اس میں کہ بھائی جس کا مال ہے، جس نے دیا ہے اس کی بات سنی جائے. جب وہ کہہ رہا ہے کہ بھائی میں نے تحفتاً آپ کو نہیں دیا ہے، تو ایسا نہیں ہوگا شیخ کہ اس کی بات سنی جائے، پہلے اس کو ترجیح دی جائے کہ نہیں آپ کی بات پہلے. دیکھیے شیخ، ہمارے یہاں عرف یہ ہے کہ جب ہم کوئی سامان کسی کو دیتے ہیں، جیسے سامان بھی بہت طرح کے ہوتے ہیں، جیسے میں نے کسی کو اپنی گاڑی دیا، تو اب گاڑی دینا ہمارے ہاں معروف ہے کہ گاڑی جب کوئی کسی کو دیتا ہے تو مانگ کے لے جاتا ہے کہ استعمال کرے گا، لا کے واپس کر دے گا. لیکن مان لیجئے آپ نے کسی کو کوئی چھوٹا سا سامان دیا، اب اس طرح کا سامان ہمارے یہاں اس لیے نہیں دیا جاتا کہ اس کو واپس لیا جائے گا. تو لہٰذا جو قرائن ہیں ہمارے یہاں سماج میں، جو قرائن ہیں وہ قرائن بھی دیکھے جائیں گے. تو اگر بہن یہ بتائیں کہ وہ کون سا سامان ہے تو تاکہ اور بات زیادہ واضح ہو پائے. جی شیخ، گولڈ کی رنگ ہے. گولڈ کی رنگ ہے. ہاں، اب آپ بتائیے شیخ کہ گولڈ کی رنگ کوئی کسی کو دیتا ہے تو عام طور سے کس لیے دیتا ہے؟ ابھی شیخ اب وہ اس کا سیاق و سباق دیکھ کر کے بتا سکتے ہیں، کیونکہ ہو سکتا ہے بھائی تحفے میں بھی دیا ہو، گفٹ کے طور پر بھی دیا ہو، کیونکہ رنگ چھوٹی سی چیز ہے. عام طور سے جیسے جویلری وغیرہ بڑی ہوتی تو ہم کہتے ہیں بھائی ہو ہی نہیں سکتا کہ یہ آپ کو کوئی گفٹ میں دے دے گا. لیکن رنگ کا سوچا جا سکتا ہے صرف کہ گفٹ میں دے سکتا ہے سامنے والا. تو بہرحال ان دونوں میں سے جس کے پاس دلیل اگر کسی کے پاس ہوگی تب تو اسی کی بات مانی جائے گی. اگر دونوں میں سے کسی کے پاس دلیل نہیں ہے تو ایسی صورت میں مدعی اسی کو مانا جائے گا جس نے دیا ہے اور اسے دلیل دینی ہوگی. اور جھگڑے کو ختم کرنا ہے تو بہتر یہ ہے کہ اسے واپس کر دیا جائے. اگر وہ آدمی ایسا کر رہا ہے، گفٹ دے کر کے واپس لے رہا ہے، تو گنہگار ہوگا وہ. جی سسٹر ریحانہ، امید ہے آپ کو جواب مل گیا ہوگا. جی شیخ الحمدللہ اچھے سے آپ نے بیان. بہت شکریہ سسٹر. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں. میں نے اگلے گیسٹ کو ایڈ کیا ہے شریف. آپ اپنا سوال پوچھو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ، میت کی جانب سے بہت ساری زمینوں میں سے ایک زمین ایسی ہوتی ہے کہ وہ روڈ کے بغل میں ہوتی ہے، تو اور بھائی بہن 4-5 ہوتے ہیں، تو اس زمین کی ریٹ بہت زیادہ ہوتی ہے. تو سب کوئی مطلب اس زمین کو لینے کے لیے سب کوئی آگے رہتے ہیں. تو اگر اس زمین کو 4-5 بھائی کے درمیان بانٹ دیے جائے تو مطلب سب کے حصے میں بہت تھوڑے ملیں گے اور کسی کا مطلب کچھ نہیں ہوگا. تو اس صورت میں شرعی حل کیا ہے؟ بھائی شرعی حل یہ ہے بھائی کو میوٹ کر دیا. مائک میں. ہاں، اس کا شرعی حل یہ ہے کہ میت نے جو بھی پراپرٹی چھوڑی ہے، جیسے زمینیں ہیں تو زمینیں الگ الگ علاقوں میں ہونے کی وجہ سے ان کی قیمت میں تفاوت ہوتا ہے. کوئی زمین روڈ پہ ہے تو اس کی قیمت زیادہ ہوتی ہے، کوئی زرعی زمین ہے اندر ہے تو اس کی قیمت کم ہوتی ہے. تو اس کی قیمت لگائی جائے، ساری زمینوں کی قیمت لگائی جائے، اور جسے روڈ کے پاس مل رہا ہے اس کی قیمت زیادہ ہے تو اسے کم حصہ ملے گا. کم زمین ہوگی تب بھی وہ دوسری بڑی زمین کے برابر ہو جائے گی، تو اس کی قیمت لگائی جائے. اس کا یہ طریقہ ہے. نہیں شیخ، مطلب گاؤں وغیرہ میں نا روڈ کی بغل میں زمین سب کوئی مانگتے ہیں گھر بنانے کے لیے، تو مطلب سب بھائی چاہتے ہیں کہ اسی میں مجھے ملے، تو اس میں کیسے ہوگا؟ بھائی تو یہی بات تو کہہ رہا ہوں کہ قیمت لگائی جائے اس زمین کی. جو روڈ پہ لے گا وہ کم پائے گا، جو اندر لے گا وہ زیادہ پائے گا، اسی قیمت کے اعتبار سے. جی سمجھ میں آیا. مطلب شیخ دوسرا اس کو سوال. ایسا وہ سمجھ رہے ہیں زمینوں کے اعتبار سے. اس کو ایسا سمجھیے نا شریف بھائی کہ آپ کو زمینیں بانٹنی ہے تو زمینیں بھی آپ اسی حساب سے بانٹیں گے جو اس کی قیمت ہوگی. ایسا نہیں کہ اندر کی 1 ایکڑ تم، باہر کی 1 ایکڑ وہ.
जी समझ में आ रही? जी जी समझ में आया। शेख दूसरा सवाल कर सकता हूँ? जी जी कर लीजिए। हाँ जी शेख, ये मार्केट में बहुत सारे सामान ऐसे बेचते हैं कि बोलते हैं कि आप ये सामान अगर खरीदेंगे तो आपको ये सामान की रेट भी बता देते हैं और बोलते हैं कि इस सामान को खरीदने के बाद फिर कोई दूसरी चीज टिकट में मिलते हैं उसको फ्री में देते हैं, तो ऐसे खरीदना जायज होगा? ये मेरे ख्याल से भाई का सवाल उन ऑफर्स के बारे में है जो बहुत सारे दुकान वाले देते हैं कि एक सामान खरीदोगे तो इसके साथ में फला गिफ्ट मिलेगा आपको, है ना? जी जी जी। हाँ देखिए, कई दफा ये गिफ्ट क्या होता है कि ये गिफ्ट क्लियर होता है कि आप अगर आपने एक शर्ट खरीदा तो उसके साथ में एक शर्ट फ्री, है ना? कई दफा ऐसा होता है। कई दफा क्या होता है कि अगर आपने एक शर्ट खरीदा तो उसके साथ आपको एक कूपन मिलेगा, अगर कूपन में जो इनाम निकलेगा वो इनाम आपको मिलेगा, है ना? ये दो सूरतें होती है। तो जो पहली सूरत है उसमें तो कोई इश्काल नहीं, आपको सब कुछ पता है। मैं 1000 रुपए की शर्ट खरीद रहा हूं, हमें पता है कि 2 शर्ट मिलेगा हमें, इसमें कोई इश्काल नहीं है। इश्काल उस दूसरी शक्ल में है कि हमने एक शर्ट खरीदा 1000 में, साथ में हमको एक कूपन मिलेगा, अगर कूपन में जो इनाम निकलेगा, शर्ट पैंट या कोई दूसरा इनाम भी निकल सकता है, तो हमें वो इनाम मिलेगा। कभी कभी नहीं भी निकल सकता है, निकलेगा तो मिलेगा, नहीं निकलेगा तो नहीं मिलेगा। इसमें तफसील है कि क्या ये जायज है कि नहीं। इसमें तफसील ये है कि वो जो सामान या शर्ट की मिसाल हमने दिया, हम उसी पर रहते हैं कि 1000 रुपए की जो हम शर्ट खरीद रहे हैं और साथ में हमें एक कूपन मिल रहा है, कूपन में अगर जो कुछ निकलेगा तो मुझे मिलेगा, नहीं निकलेगा तो नहीं मिलेगा। यहां पर हम ये देखेंगे कि वो जो दुकानदार जो शर्ट बेच रहा है 1000 रुपए की, क्या उस कूपन की वजह से उसने शर्ट की असली कीमत के अंदर इजाफा किया हुआ है या वो असली कीमत पर ही बेच रहा है। अगर उसने शर्ट को असली कीमत पर ही बेच रहा है, मान लीजिए वो शर्ट 1000 रुपए की ही है उसकी वैल्यू मार्केट में, और वो जो कूपन अलग से दे रहा है वो कूपन एक तरह से जो है इजाफा है, उस कूपन की कोई कीमत नहीं ले रहा है, तो ऐसी सूरत में जायज होगा। लेकिन अगर उस कूपन की वजह से शर्ट की कीमत में इजाफा किया हुआ, शर्ट असलन 500 रुपए की है, अब वो हमें चूंकि कूपन दे रहा है, साथ में कूपन में 50,000 भी निकल सकता है, 0 भी निकल सकता है, तो उस कूपन की वजह से उसने शर्ट की कीमत में 500 रुपए का इजाफा किया हुआ है, ये जायज नहीं होगा क्योंकि ये जुआ होगा। अब हमने 500 रुपया तो शर्ट के लिए दिया, 500 रुपया हम कूपन के लिए दे रहे हैं। अब इस 500 रुपया जो कूपन के लिए दे रहे हैं, इसमें हमें 0 भी मिल सकता है, 50,000 भी मिल सकता है, तो ये जायज नहीं होगा क्योंकि ये जुआ है। तो उसमें और कई सारी तफसीलात हैं, लेकिन मोटे तौर पर इतना सबसे अहम बात यही है कि क्या उसने उस कूपन की वजह से उसकी कीमत में इजाफा किया हुआ है या उसकी असल कीमत ले रहा है। अगर उसकी असल कीमत ले रहा है तो इंशाअल्लाह उसमें कोई हरज नहीं, लेकिन अगर कीमत में इजाफा किया हुआ है तो ये जायज नहीं है। इसी तरह से इसमें एक मसला और भी है, वो भी जानना जरूरी है, वो ये है कि ये जो खरीदार है, कस्टमर, ये जो शर्ट खरीदने जा रहा है, उसने जिंदगी में कभी शर्ट नहीं पहना हुआ है, हमेशा वो कुर्ता पैजामा पहनता है, उसे शर्ट की उसे कोई जरूरत नहीं है, उसके घर में भी कोई शर्ट पहनने वाला नहीं है, छोटे छोटे बच्चे हैं, कोई शर्ट पहनने वाला नहीं है उसके घर में, उसको शर्ट की कोई जरूरत नहीं है। अब सवाल यह है कि खरीदने क्यों जा रहा है भाई, उसे जरूरत नहीं है, वो कह रहा है कि मैं इसलिए खरीद रहा हूं कि ताकि मुझे वो कूपन मिले, हो सकता है मेरा इनाम निकल आए, हो सकता है मेरा इनाम निकल आए। ऐसी सूरत में हम कहेंगे कि ये भी जायज नहीं है, क्योंकि कायदा है कि अल-उकूद अल-उसूद मुअस्सिरतुन फिल उकूद, ये जो माली मामलात होते हैं इसमें कस्द का एतबार होता है। अब वो आदमी का कस्द वो शर्ट खरीदना है ही नहीं, उसका कस्द है कूपन लेना।
اب گویا کہ وہ جو 1000 پے کر رہا ہے وہ کوپن کے لیے پے کر رہا ہے، شرط اس کا مقصد ہے ہی نہیں. اب اس 1000 کے بدلے میں اسے 0 بھی مل سکتا ہے، 50,000 بھی مل سکتا ہے، تو یہی جوا ہوا. تو ایسی صورت میں بھی وہ جائز نہیں ہوگا. جی شیخ، آپ نے جو پہلی صورت بتائی تو اس میں بیچنے والے قیمت بتا، مطلب وہ تو نہیں بولتے ہیں کہ کس وجہ سے قیمت بڑھا رہے ہیں، مطلب ایسے ہی سامان کی قیمت بول دیتے ہیں. تو اگر ہو سکتا ہے اس میں کہ تھوڑی سی قیمت بڑھا دے اور تھوڑی چھوٹی سی چیز فری میں دے تو پہلے آپ یہ بتائیے کہ وہ جو سامان آپ خرید رہے ہو تو جو اس پہ انعام ملنے والا ہے وہ سامنے رکھا ہوا ہے کہ فلاں انعام ملے گا یا وہ پوشیدہ ہے؟ مطلب نہیں، سامنے رکھا ہوا بھی رہتا ہے کہ یہ سب سامان مل سکتے ہیں. نہیں تو بھائی دونوں کا حکم الگ الگ ہے، تو آپ بھی مت کہیے. آپ جس کے بارے میں پوچھ رہے ہیں وہ کیا ہے؟ کئی سارے دکانوں پہ لکھا ہوتا ہے نا بائی 1 get 1 فری، ایک خریدو ایک فری پاؤ. تو اگر ایسا ہے، ہمیں پتا ہے کہ ہم یہ ایک سامان خریدیں گے، اس کے ساتھ میں اسی جیسا ایک سامان فری میں ملے گا، اس میں کوئی دقت نہیں ہے. دقت اس وقت ہے جب وہ جو انعام ملنے والا ہے وہ پتا نہیں ہے ملے گا نہیں ملے گا، کیا ملے گا، اس میں اشکال ہے. سامان سامنے رہتے ہیں لیکن مطلب کوپن دیتے ہیں الگ سے. میرے بھائی اصل میں کیسا ہے، وہ یہ بولنا چاہ رہے ہیں نا کہ جیسے 4-5 چیزیں رکھی ہوئی ہے، فریج رکھا ہوا ہے، واشنگ مشین رکھی ہوئی ہے، اور اسی طرح مکسر گرائنڈر رکھا ہوا ہے، اور اس کے بعد وہ کوپن دیتے ہیں کہ اس میں سے کوئی ایک چیز آپ کو لگ جائے گی. ہاں، اس کا مطلب پوشیدہ ہے نا، وہی تو جی ہوا ہے. اس کا پوشیدہ مطلب پوشیدہ ہے، پوشیدہ ہے، اس جی کو پتا جی نہیں ہے کہ لگے گا کہ نہیں. کبھی کبھی 0 بھی نہیں، نکل سکتا ہے، 0 بھی نکل سکتا کوئی ہے. سامان نکل سکتا ہے، 0 بھی نکل سکتا ہے. اس کا مطلب دوسری شکل ہے. تو دوسری شکل میں جو شرطیں میں نے بتائی، 2 شرطیں، حالانکہ اور بھی اس میں تفاصیل ہیں لیکن یہ 2 شرطیں بہت زیادہ اہم ہیں. تو وہ شرط پایا جانا ضروری ہے. اگر وہ سامان کے اندر اس کی اصلی قیمت پر اضافہ کیا ہوا ہے اس کوپن کی وجہ سے تو جائز نہیں ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو پتا کیسے چلے گا کہ اضافہ کیا ہوا ہے؟ بھائی اگر آپ دنیا میں رہتے ہیں، مارکیٹ جاتے ہیں تو آپ کو آسانی کے ساتھ پتا چل جائے گا. میں مان لیجیے دودھ کا ایک ڈبہ خریدنے گیا ہوا ہوں. اب میں دودھ کا ڈبہ لاتا ہوں، مجھے پتا ہے کہ دودھ کا ڈبہ 500 روپے میں ملتا ہے. اب وہ آدمی مجھ سے 800 لے رہا ہے تو ہمیں کیسے نہیں پتا چلے گا کہ یہ اضافہ جو ہے اس کے بغل والی دکان میں وہی دودھ کا ڈبہ 500 روپے میں مل رہا ہے اور وہ 800 میں دے رہا ہے کیونکہ ساتھ میں کوپن دے رہا ہے. تو کیسے نہیں پتا چلے گا؟ یعنی کوالٹی سے آپ کو پتا چل جائے گا بھائی یہ کتنے میں مل سکتی ہے یہ چیز، اور یہ ابھی یہاں پہ کیوں اتنے میں مل رہی ہے. ٹھیک ہے شریف بھائی، آپ میوٹ ہے شریف بھائی، جلدی سے میوٹ کریں اور بتائیں. اور شریف بھائی آپ کو آواز آ رہی ہے ہماری؟ ٹھیک ہے، میں امید ہے بھائی کو جواب مل گیا ہوگا. تو ہم لوگ اگلے گیسٹ کو ایڈ کرتے ہیں. اگلے گیسٹ ہے اسٹوڈنٹ، میں نے آپ کو ایڈ کیا. السلام علیکم سر. سر ایسا ہوتا ہے کہ میں کبھی کبھی مطلب استنجا کرنے کے بعد بھی اور ترنت اس میں نہیں 2 گھنٹے بعد کبھی کبھی کیا ہوتا ہے پیشاب سے قطرے نکلنے لگتے ہیں اور زیادہ نہیں 1 سے 2 بوند نکلتے ہیں. تو اس کی وجہ سے کیا ناپاکی ہو جائے گی اور مطلب نہانا ضروری ہے یا صرف کپڑے چینج کر لے تو ہو جائے گا؟ کیونکہ دن میں ایسے 2-3 بار ہو جاتا ہے ایسے کبھی کبھی، اس سمے کیا کرنا چاہیے؟ میرے بھائی وہ جہاں پہ لگا ہوا ہے نا ہاں کپڑے سر. کے جس حصے پر وہ لگا ہے اس حصے کو دھو لیجئے اور جسم کے جس حصے پر لگا ہے اس حصے کو دھو لیجئے. پیشاب کرنے سے یا پیشاب لگنے سے غسل واجب نہیں ہوتا ہے. جہاں جہاں پر لگا ہے اس کو دھونا واجب ہوتا ہے. کپڑے کو دھو لیجئے، جسم کو دھو لیجئے، آپ پاک ہیں. اور اس سے پہلے آپ جو ہے کسی ڈاکٹر کو بھی دکھا لیں. اگر کوئی ایسی پریشانی ہے تو الحمدللہ اس کا علاج موجود ہے تاکہ یہ پریشانی سے آپ نجات پائیں. جی بھائی اسٹوڈنٹ میوٹ ہے بھائی، آپ انمیوٹ کریں جلدی سے. بھائی آپ میوٹ ہے، آپ کو آواز آ رہی ہے ہماری؟ اور ٹھیک ہے، شاید بھائی انمیوٹ نہیں کر پا رہے، تو امید ہے ہم کو جواب مل گیا ہوگا. اس کے بعد ہم لوگ اگلے گیسٹ کو ایڈ کرتے ہیں اور اگلا سوال لیتے ہیں. سسٹر سمیہ، میں نے آپ کو ایڈ کیا ہے، آپ کو آواز آ رہی ہے تو انمیوٹ کریں اور جلدی سے اپنا سوال پوچھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ میرا سوال یہ ہے، اگر کسی شخص کے پاس وہ کبھی بھی حج پر جا کر نہیں ہے
अगर उसके पास इतना रुपया जम जाए कि हज कर सकता है, मगर वो हज ना करके उसके माँ बाप को उम्रा को बुला लेके चले गए, तो वो पैसा में कैसा होगा शेख? इसका मतलब क्या शेख क्या कहा बहन ने? भाई सवाल शेख इसका का सवाल ये है कि एक शख्स है जिसके पास इतना पैसा है कि वो हज पर जा सकता है, हज करके आ सकता है, लेकिन वो क्या करता है, हज पर नहीं जाता है बल्कि अपनी वालिदा वगैरह को उम्रा के लिए लेके चला जाता है इस वक्त। तो क्या ये अमल दुरुस्त है? बिल्कुल नहीं दुरुस्त है। अगर किसी आदमी के पास इतना पैसा आया कि वो हज पे जा सकता है और वो सेहतमंद है, उसकी सेहत इस बात की इजाजत देती है कि जाकर के हज कर सकता है, तो हज करना उसके ऊपर वाजिब है। हज करना ये इस्लाम का एक रुकन है, कोई आम बात नहीं है। ये इस्लाम का एक रुकन है, उसके ऊपर हज करना वाजिब है। अब उसके पास अगर इजाफी पैसा भी है जिससे वो दूसरों को भी हज करा सकता है, अपने वालिदैन को या भाई बहन को या किसी को, और वो करवाता है, तो ये उसकी जानिब से एक अलग से नेकी होगी, उसके ऊपर वाजिब नहीं है। वो दूसरों को करवाना चाहता है, वालिदैन को या किसी को भी, तो बहुत अच्छी बात है, उसे करवाना चाहिए, उसे उसके पास अगर पैसा है तो। लेकिन पहले अगर उसके पास पैसा आता है तो अपना हज करना उसके ऊपर वाजिब है। अगर वो सोचता है कि मैं अपना ना करूं दूसरों को करवा दूं, नहीं, बिल्कुल नहीं, ये जायज नहीं है। पहले उसे खुद अदा करना है। जो चीज, जो इबादत आपके ऊपर वाजिब हुई, पहले उसे आपको करना है, दूसरे के लिए इंतजाम नहीं करना है, आपको करना है पहले उसे। जी शेख, मेरा और एक सवाल है, इसी से मुताल्लिक पूछ लो? जी पूछ लीजिए। शेख, अगर किसी के पास अब पैसे तो थोड़े थोड़े जमा करते हैं, अगर उम्रे हज ना करके उम्रे के उतने पैसे जम जाते हैं, तो क्या उम्रा कर सकते हैं क्या? यानी किसी के पास इतना पैसा नहीं है कि वो हज कर सके, लेकिन वो क्या करता है, थोड़ा थोड़ा पैसा करके जमा करता है, इतना पैसा हो जाता है कि उससे उम्रा कर सकता है, तो क्या उसको उम्रा कर लेना चाहिए या मजीद पैसे हज के लिए जमा करने चाहिए? हाँ, देखिए बहन, हज और उम्रा दोनों करना वाजिब है। हज और उम्रा दोनों करना वाजिब है सही कौल के मुताबिक। तो अगर उसके पास इतनी इस्तिताअत है कि जिससे वो उम्रा तो कर सकता है लेकिन हज नहीं कर सकता, तो अब ऐसी सूरत में उम्रा करना उसके ऊपर वाजिब हो गया। अगर उसके पास इतना पैसा हो जाता है कि वो हज कर सकता है, तो हज जब करने जाएगा तो उसमें हज और उम्रा दोनों होता है। जैसे हज तमत्तो उसने किया तो हज और उम्रा दोनों उसके अंदर हो गया उसका। लेकिन अगर वो हज को नहीं जा सकता है, हज में जाहिर है खर्चा ज्यादा है, उम्रे में कम है, तो अगर उसके पास कम पैसा है तो वो जितनी उसकी इस्तिताअत है उतनी करेगा। उम्रे की इस्तिताअत है, वो उम्रा कम से कम करेगा। ये कायदा है शरीयत में कि अल मैसूर ला यसकुतु बिल मासूर, तो उम्रा करना ये मैसूर है, आसान है उसके लिए, तो उम्रा वो करेगा। और अगर जब हज के लिए फिर दोबारा पैसा होगा तो हज करने भी जाएगा। ठीक है जी सिस्टर, जज़ाकल्लाह खैर। शेख, जैसे किसी शख्स के पास 3 लाख रुपये है, अब वो ये चाह रहा है कि थोड़ा सा ये पैसा पहले मैं कहीं इन्वेस्ट कर दूं, तो थोड़ा सा कुछ पैसा और जमा हो जाए, तो मैं जो है जब ज्यादा हो जाएगा तो चला जाऊंगा हज करने के लिए, तो क्या ये दुरुस्त है? देखिए, ये मसला इस मसले पर डिपेंड है कि क्या हज अलल फौर है या अलल तराखी है। अलल फौर का मतलब अलल फौर का मतलब ये हुआ कि जैसे ही आपके पास पैसा आया फौरन करना है। तराखी का मतलब ये हुआ कि थोड़ा आप डिले करके कर सकते हैं। सही बात ये है कि अलल फौर है, क्योंकि आपको नहीं पता आगे क्या होगा। तो अगर इस साल के लिए आपके पास पैसा जमा हो गया है तो आप इसी साल कीजिए, उसको डिले मत कीजिए, इल्ला है कि आपके पास कोई उज़्र है, वो अलग बात है। तो अगर आपके पास पैसा आ गया है और आप जो है उम्रा कर सकते हैं, तो बेहतर यह है कि आप उम्रा कर लें। क्योंकि कई दफ़ा बहुत सारे लोगों के साथ ये देखने में आता है, उन्होंने डिले किया, बाद में नहीं कर सके और परेशानी कोई दूसरी आ गई, पैसा खर्च हो गया, या मान लीजिए बिजनेस में पैसा लगाया, वो पैसा डूब गया। तो ज्यादा बेहतर यही है कि वो फौरन कर ले। ठीक है, जज़ाकल्लाह। आइए अगले गेस्ट को हमारे ऐड करते हैं। अगले गेस्ट है डेवोल्यूशनिस्ट। मैंने आपको ऐड किया, अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अस्सलाम वालेकुम।
جی شیخ، میرا سوال یہ ہے کہ جانماز جو رہتی ہے جس مصلی، تو اس جی پر جی بعض وقت کچھ ڈیزائنز بنے ہوئے رہتے ہیں جو ایک طرح کی شکل لے لیتے ہیں، جیسا انسان کی شکل کا دکھتا ہے وہ، یا پھر کوئی جانور کی شکل کا دکھتا ہے، حالانکہ وہ علانیہ ویسا نہیں بنا رہتا ہے، مگر پھولوں کے ڈیزائن سے اس سے بنے ہوا رہتا ہے. کیا تو اس ایسے جانماز پر نماز پڑھنا جائز ہوگا؟ اگر اس پر تصویر نہیں بنی ہے تو کوئی حرج نہیں ہے. اب یہ ہمارے دماغ کی اپج ہو سکتی ہے کہ کسی پھول کو ہم اس طرح سے اتنا غور کریں کہ ہم کو تصویر نظر آنے لگے، تو جی یہ جی الگ بات ہے. تو اگر تصویر نہیں بنی ہوئی ہے تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے، کوئی ڈیزائن بنا ہوا ہے تو پڑھ سکتے ہیں اس پر. لیکن میں جو اس بارے میں جو نصیحت کرتا ہوں کہ آپ کا مصلی سادہ ہونا چاہیے، بلکہ اگر پلین ہو تو اور زیادہ بہتر ہے. وہ اس لیے کہ ابھی اس زمانے میں اتنے رنگ برنگی مصلی آتے ہیں، اتنے خوبصورت اور زرق برق چمک دمک، آدمی اس پہ مصلی پہ کھڑے ہو جائے تو جو ہے اس کی نگاہیں اسی زرق برق میں جو ہے الجھ کے رہ جائیں. صحیح بات ہے. تو ہاں، یہ کئی دفعہ خشوع اور خضوع میں یہ چیز ڈسٹرب کرتی ہے. ناجائز تو نہیں کہا جا سکتا، بالکل ہرگز نہیں، بالکل جائز ہے. لیکن بہتر یہ ہے کہ مصلی جتنا زیادہ سادہ ہو، سمپل ہو، ٹھیک ہے. آرام دہ ہو یہ الگ بات ہے، کہ اچھی کوالٹی کا ہو، آرام دہ ہو، یہ الگ مسئلہ ہے. لیکن وہ اگر سادہ ہے تو زیادہ بہتر ہے خشوع اور خضوع کے لیے. تو اس لیے کوشش یہ کرنی چاہیے کہ زرق برق والے مصلی، خاص طور سے بہت زیادہ پھول پتیاں بنی ہوئی ہیں، بہت خوبصورت ہے، تو کئی دفعہ آدمی جی کی نگاہیں، شیطان تو وسوسہ ڈالتا ہی ہے نماز میں، تو اس میں آدمی الجھ کے رہ جاتا ہے. تو سمپل ہو تو زیادہ بہتر ہے. باقی اگر اس میں تصویر نہیں ہے، پھول پتیاں ہیں، تو انشاءاللہ کوئی حرج کی بات نہیں. جی وہ جو ہے وہ تصویر بنی ہوئی نہیں ہے، پر پھولوں سے ویسی تصویر بنی ہوئی ہے ڈیزائن سے. کیا میں بات بتانا، بھائی، عجیب آپ کے نہیں. بات میں کنٹراڈکشن ہے بھائی. اب کوئی میں ایک پھول اصل میں بتانا پتی شیخ بنی چاہتا وہ ہوں. ہوئی کیسا ہے. ہوتا ہے نا کہ وہ جو جی ڈیزائن بنی ہوئی ہوتی ہے نا، تو وہ شکل کی، جیسے ابھی کبھی ہاں کبھار آسمان کی طرف ہم دیکھتے ہیں تو بادل میں بھی آپ کو کچھ نہ کچھ ڈیزائن نظر آئے گی، یا کچھ نہ کچھ جانور گھوڑا بھاگتا ہوا نہیں آتا ہوا تو نظر آئے گا. تو اس طرح کا تو معاملہ ہوتا ہے. نہیں تو اس پہ جائز ہے، کوئی حرج کی بات. وہ تصویر جب نہیں بنی ہے، وہ تصویر آپ بنا رہے ہیں. وہ تصویر جی جو ہے نا، دیکھ کر کے وہ تصویر دیکھیے، آپ بنا رہے یہ ہیں. یہ دیکھیے، یہ جو ہے نا، یہ ایسا گائے کا منڈا لگ رہا ہے یہ. نہیں نہیں، بالکل نہیں. یہ یہی بھائی آپ چلتا کو ہے بھائی. میں دیکھیے سنیے، اس پہ نماز پڑھنا جائز ہے. لیکن میری نصیحت آپ کو یہ ہے کہ جب اتنا وسوسہ جی آپ کو آ رہا ہے تو اس پہ آپ مت پڑھیے. یہ من باب تحریم نہیں کہہ رہا ہوں کہ وہ حرام ہے اس پر نماز پڑھنا. اس پر نماز پڑھنا جی جائز ہے، جی بالکل جائز ہے. وہ تصویر آپ کا جی دماغ بنا رہا ہے. لیکن جب آپ کو جی، ڈسٹرب ہو رہا ہے تو آپ اس میں مت پڑھیے، سادہ مصلی استعمال کیجیے. اچھا، بہتر سے. ٹھیک ہے، جزاک اللہ. ٹھیک ہے، بہت شکریہ جزاک بھائی. اللہ. بات کروں. آئیے اگلے گیسٹ کو ہم لوگ ایڈ کرتے ہیں. اگلے گیسٹ ہے زید شیخ. میں نے آپ کو ایڈ کیا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ، ہمارا جو سوال ہے وہ اعمال سے لے کر ہے، جیسا کہ اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے، حدیث بیسک. تو جی اب جب میں اب اگزامپل کے طور پہ میں آپ کو بتاتا ہوں، جب میں ایسی عبادت کرتا تھا، جیسا میں نے فجر کی نماز پڑھا اور اسی جگہ پر بیٹھا رہا یہاں تک کہ سورج نکل آیا، اور اس کے بعد میں اٹھ کے 2 رکعت نماز پڑھ لیا، تو اس کا جو ہے مکمل حج اور عمرے کا ثواب ہے، ایسی حدیث ہے. تو جی اب میرے کو یہ پہلے نہیں پتا تھا، تو میں نے ویسی نیت کر کے کبھی وہاں پہ گیا نہیں مسجد میں، ویسی نیت کر کے کبھی میں نے بیٹھ کے 2 رکعت نماز ادا نہیں کیا. تو میں اس کے اجر کا وہ ہوں گا کیا، حصہ رہوں گا کیا شیخ؟ کیوں تو ویسی نیت تو میں نے پہلے کیا نہیں تھا، مجھے پتا ہی نہیں تھا. بعد میں جب پتا چلا تو میں ویسے نیت کر کے جا کے بیٹھتا ہوں پھر. دیکھیے بھائی، جو نیت ہم سے مطلوب ہے وہ نیت کیا ہے؟ جی دو طرح کی نیت ہم سے مطلوب ہے. اس پوائنٹ کو اگر آپ سمجھ جائیں گے تو اس طرح کے جتنے اشکالات آپ کے دماغ میں آ رہے ہیں وہ دور ہو جائیں گے. 2 طرح کی نیت ہم کو کرنی ہوتی ہے. ایک تو نیت کرنی ہوتی ہے عمل کی نیت، جس کو نیت العمل کہا جاتا ہے. جیسے ہم جب کھڑے ہوتے ہیں نماز پڑھنے تو کس بات کی نیت کرنی ہے کہ ہم نماز پڑھنے جا رہے ہیں، ہم ورزش کرنے نہیں جا رہے ہیں، ہم نماز پڑھنے جا رہے ہیں، یہ نیت کرنی ہے. ٹھیک ہے. دوسری نیت ہمیں یہ کرنی ہے
कि क्या हम किसी को दिखाने के लिए नमाज पढ़ने जा रहे हैं या इसलिए नमाज पढ़ने जा रहे हैं कि अल्लाह ने हमें हुक्म दिया है, हम अल्लाह को खुश करने के लिए नमाज पढ़ने जा रहे हैं। इसको नियतुल मामूल लहू कहते हैं, जिसको कि हम इखलास भी कहते हैं। तो दो नियत करना, एक तो जो काम कर रहे हैं उस काम की नियत, दूसरा हम ये काम अल्लाह की खुशनुदी के लिए कर रहे हैं, किसी दुनियावी मकसद के लिए नहीं कर रहे हैं। ये दो नियत करना है। ये दो नियत जब आपने कर लिया तो जो वो अमल आप कर रहे हैं उस अमल का जो अजर है वो आपको मिलेगा, चाहे वो अजर आपको पता हो या ना पता हो। जैसे कोई आदमी नेक अमल करता है, उसे पता नहीं है कि उस अमल का अजर कितना कितना मिलने वाला है, फिर भी वो अजर उसको मिलेगा। अल्लाह की खुशनुदी के लिए वो कर रहा है, वो अजर उसको मिलेगा। तो अगर आप उस हदीस पर अमल कर रहे हैं या वो अमल आप कर रहे हैं कि फजर के बाद आप बैठे, जिक्र अज़कार किया, सलातुल दुहा का टाइम हो गया, आपने 2 रकात नमाज पढ़ा, ये सारा काम आपने किया और इस नियत से किया कि अल्लाह ने हुक्म दिया है इसलिए हम कर रहे हैं, अल्लाह को खुश करने के लिए। अब उस अमल का जो समरा है, उसका जो नतीजा है, उसका जो अजर है वो आपको मिलेगा। उस अजर की नियत करने की आपको जरूरत नहीं है कि वो फला वाला ही मुझे मिलना है तब मिलेगा। इसको मैं एक दुनियावी मिसाल से आपको समझाऊं, हालांकि ये तो जो है दीन के मामलात हैं, लेकिन उससे शायद आपको बात ज्यादा समझ में आए। जैसे हम खाना खाएंगे तो हमारा पेट भरेगा, है ना, पानी पिएंगे तो पेट भरेगा, प्यास हमारी बुझेगी। अब मान लीजिए हमने गिलास उठाया, पानी पिया, हमने ये नहीं सोचा है कि हमारी प्यास बुझे, हमने बस पानी पी लिया, तो क्या प्यास बुझेगी कि नहीं? हमारी प्यास बुझेगी। हाँ, पानी पिएंगे तो प्यास बुझेगी। तो अगर अल्लाह को खुश करने के लिए, अल्लाह की इताअत के लिए, अल्लाह की रजा के लिए वो अमल आप कर रहे हैं, तो उस अमल का जो अजर है, उसका जो समरा है, वो समरा आपको मिलेगा। ये मतलब है कि अमल का दारोमदार नियत पर है कि आपने अगर ये 2 नियतें किया है तो उस अमल का जो फायदा है, उसका जो समरा है वो आपको मिलेगा। जी शेख, इसी तरह से गुनाह के बारे में, जैसा कि मेरे जहन में ऐसा कुछ मेरे जहन में आता है कि मैं अब ये गुनाह करना चाह रहा हूँ, जैसा कि मैं ये गुनाह कर रहा हूँ, अल्लाह बचाए हमको, लेकिन मैं उसको ना जबान से बोलता हूँ ना एक्शन से उस पे अमल करता हूँ और मैं हट जाता हूँ पीछे। तो मैंने जो गुनाह करने का जहन जो बनाया था उसकी बुनियाद पे मुझे उसका गुनाह मिलेगा? इसमें थोड़ी सी तफसील है। एक सेकंड, कितना टाइम बाकी है? 3 मिनट बाकी है। अगर आप बहुत तफसील चाहते हैं अगर इस मसले में, तो अगर अगली स्ट्रीम में पूछें तो तफसील करें ताकि ये सारे लोगों के लिए रहे। खुलासा ये है, अगर एक लाइन में अगर आप जवाब चाहते हैं कि आपको उसका गुनाह नहीं मिलेगा, अगर आपने सिर्फ दिल में सोचा है, अभी किया नहीं है, तो उसका गुनाह आपको नहीं मिलेगा। और अल्लाह ताला का इस उम्मत पर ये फजल है, जैसा कि एक हदीस में बयान किया गया है। बाकी अगर इसके अंदर कुछ तफसीलात भी हैं, बाद सूरतों में उसका गुनाह मिलता भी है, वो सूरतें क्या हैं, अगर इसको जानना है तो अगली स्ट्रीम में आइए। जरूर इंशाल्लाह मैं अगली स्ट्रीम के लिए रुकता हूं। जी सर, मैंने कहा अगली बार अगर नहीं भी आएंगे तो मैं पूछ लूंगा अगली स्ट्रीम में, क्योंकि बहुत फायदा होता है इसकी तफसील। बहुत ये अहम सवाल है, बहुत अहम सवाल है। और इसमें असल में इस मसले में 2 हदीसें ऐसी हैं जिनको लेकर के लोगों को लगता है कि दोनों में तारुज है या दोनों में इश्काल है, तो जो है इसलिए भी अहम हो जाता है। तो आप अगली स्ट्रीम में मुझे याद दिलाइए तो इंशाल्लाह वो तफसीलात में बताऊंगा इंशाल्लाह। बिल्कुल इंशाल्लाह। जज़ाकल्लाह खैर। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आइए एक और गेस्ट को ले लेते हैं हम लोग। अगले गेस्ट है हमारे ज़ैड अंसारी जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर शेख, बहन को मिला हुआ सरका अगर हम बिना शोहर की इजाजत के नहीं ले तो वो गुनहगार होंगे? बहन को मिला हुआ तरका किसकी इजाजत के बगैर ले तो? बहन अपने शोहर की इजाजत के बगैर अपने भाई को लौटा दे तो क्या वो गुनहगार होंगे? ठीक है, तो बहन का अपना जो वालिद की जानिब से मिला हुआ तरका है, जरा भाई को म्यूट कर देते हैं पहले। हाँ, बहन का जो वालिदैन की तरफ से मिला हुआ तरका है, वो अगर अपने शौहर को पूछे बगैर अगर अपने भाई को वापस कर देती है तो क्या गुनहगार होंगी? भाई का सवाल है। इसमें 2 सूरतें हैं शेख।
ایک صورت تو یہ ہے کہ بہن کو حصہ ملنے والا تھا، والد کی وفات ہوئی، اس کو حصہ ملنے والا تھا اور اس نے ابھی لیا نہیں، ابھی ترکہ تقسیم نہیں ہوا، اس سے پہلے اس نے کہہ دیا کہ ایسا ہے بھائی لوگ آپ لوگ تقسیم کر لو، میں جو ہے اس سے تنازل کر رہی ہوں، مجھے نہیں چاہیے، اپنی مرضی سے کسی بغیر کسی دباؤ کے اس نے کہا مجھے نہیں لینا ہے اس کو، آپ لوگ تقسیم کر لو۔ ایسی صورت میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے، اس کا حق تھا جو اس نے ابھی لیا نہیں، لینے سے پہلے ہی اس نے تنازل اختیار کر لیا، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ دوسری شکل یہ ہے کہ وہ ترکہ تقسیم ہوا، باقاعدہ بہن کو ملا، اس کے حصے میں آیا، اس نے لے لیا، اس کی مالک بن گئی، اب اس کے بعد اسے بھائیوں کو واپس کرنا ہے۔ ایسی صورت میں یہاں پر علماء کے درمیان اختلاف ہے، کیونکہ اس سلسلے میں ایک حدیث ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کسی عورت کے لیے، کسی بیوی کے لیے جائز نہیں ہے کہ اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر وہ اپنا مال بھی کہیں پر کسی کو دے کے خرچ کرے۔ یہ حدیث ہے، اس حدیث کے سلسلے میں علماء کے درمیان اختلاف ہے، بعض علماء نے اسے ضعیف قرار دیا ہے، غالباً شیخ البانی نے اسے حسن قرار دیا ہے۔ اب اس حدیث کی وجہ سے علماء کے درمیان بہت اختلاف ہے اس مسئلے کو لے کر کہ کیا کوئی بیوی اپنا مال، اپنا ذاتی مال شوہر کی اجازت کے بغیر کسی کو ہدیہ کر سکتی ہے، کسی کو صدقہ کر سکتی ہے یا نہیں۔ کئی طرح کے اقوال ہیں، ایک درمیانی قول اس میں یہ ہے کہ اگر وہ کوئی بڑا مال ہے، زیادہ قیمتی مال ہے تو شوہر کی اجازت کے بغیر نہ دے، چھوٹی موٹی معمولی چیز ہے تو اس کا اپنا مال ہے، اجازت دینے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن اگر اس کا کوئی قیمتی مال ہے تو شوہر کی اجازت لے لے تو زیادہ بہتر ہے۔ حالانکہ مسئلے میں اختلاف ہے جیسا کہ میں نے عرض کیا۔ جی جزاک اللہ خیر شیخ، بارک اللہ فیکم۔ بہت شکریہ شیخ وقت دینے کے لیے، اور الحمدللہ کافی سوالات کے جوابات ہو گئے، اللہ تعالیٰ اس کی جزا دے، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے۔ بہت شکریہ شیخ، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ۔ بارک اللہ فیکم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس کے بعد میں اپنے تمام بھائیوں اور بہنوں کا شکر گزار ہوں، الحمدللہ آپ لوگ ہمارے ساتھ جڑے رہے ہیں، آپ نے سوالات کی امید کرتے ہیں آپ کو تشریفی جوابات ملے ہوں گے۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔